वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं इंसाफ डिजिटल न्यूज़ प्रोग्राम अवाम की आवाज़ के साथ आपका होस्ट साजिद अली साजिद आपकी खिदमत में हाज़िर है। और आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं मियाँ शफ़क़त नवाज़ साहब से। चेयरमैन हैं उशर ज़कात कमेटी, बेसिकल ज़मींदार हैं, चक नंबर 444 गाफ बे पोला, तहसील समुंदरी, ज़िला फैसलाबाद से इनका तल्लक है। और इनसे बात करते हैं हालिया जो हमारे मुल्क का ज़मींदार है उसकी क्या पोजीशन है, क्या कंडीशन है उसकी। हुकूमत की जो पॉलिसियाँ हैं ज़मींदार के लिए, वो उसकी सब्सिडी का मामला जो है डीएपी खाद पे टोकन की शक्ल में, उस पर बात करेंगे। हालिया महंगाई के तनासब पे बात करेंगे और दीगर मसाइल पे बात करेंगे। तो आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं मियाँ शफ़क़त नवाज़ साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। जी मियाँ साहब, क्या हाल चाल है? खैरियत? ठीक है। खैरियत, अल्लाह का फजल है। अल्लाह का मियाँ साहब, फास्ट पे तो मैं आपसे पूछूंगा कि आप माशाल्लाह बेसिकल ज़मींदार हैं, काफ़ी अरसे से इस शोबे से रिलेटेड है। इस वक्त हमारे ज़मींदार की क्या पोजीशन जा रही है जी? ज़मींदार को जो सहूलतें कम मिल रही हैं अच्छा। खाद वगैरह के सिलसिले में। बाहर से जो खाद आती है ब्लैक में तो मिलती है, लेकिन गवर्नमेंट रेट पे बहुत कम मिलती है। अगर मिलती है तो वो गवर्नमेंट ने एक जो पॉलिसी बनाई है, पहले 550 रुपया कार्ड बनवाना पड़ता है, 1 2 या 3 बोरी मिलती है। तो वैसे बाज़ार में जो है 2500 रुपये 2600 रुपये में मिलती है यूरिया। ये ज़मींदार को तो इससे कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, लेकिन जो मार्केटिंग कर रहे हैं उनको फ़ायदा, ब्लैक में बेच फ़रोख्त करके वो मुनाफा कमा रहे हैं। तो हमारी इंतज़ामिया इस पे कोई कंट्रोल नहीं कर रही या कंट्रोल करना नहीं चाहती, क्या समझते हैं जी? नहीं, इंतज़ामिया एसी साहब अगर जाते हैं तो किसी एक दुकान पे जाकर किसी दिन वो फ़रोख्त करवा देते हैं, उसके बाद वैसे ही फिर निज़ाम चलता रहता है। 1 2 दफ़ा किसी दुकान पे छापा मारा, लेकिन बाज़ार में सरेआम किसी किसान को खाद नहीं मिल रही। और चाहिए तो ये है कि हर आदमी जो पैसे लेकर जाता है उसे गवर्नमेंट रेट पे खाद मिले, आवाम को तो फ़ायदा है। तो इसकी क्या वजह समझते हैं कि ये स्टॉक माफिया है या पीछे से ही खाद नहीं आ रही? नहीं, स्टॉक माफिया का काम है, बाकी इंतज़ामिया के जिम्मेदारी होती है ना। कंट्रोल तो इंतज़ामिया ने करना है, इसी साहब ने करना है, हुकूमत का काम है, हुकूमत ने कंट्रोल करना है। कंट्रोल करना है। हाँ, इसमें नाकामी तो हुकूमत की दार आ रही है। तो इससे पीछे डीएपी खाद पे एक सब्सिडी दे रखी थी पंजाब हुकूमत ने टोकन की शक्ल में, कि वो टोकन आप स्क्रैच करेंगे, उसके बाद वो आप मैसेज करेंगे, उसके बाद जो भी सब्सिडी का पैसा होगा वो आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। कितनी मियाँ साहब आपको या आपके गांव वालों को उससे सहूलत से फ़ायदा हासिल हुआ है? हम तो उससे कोई फ़ायदा नहीं ले सके। हमने तो डीएपी की जगह एक बीओबी फार्मूलेशन में खाद आती है, वो इस्तेमाल की है। वो बाज़ार में आम मिलती थी, वो लेकर यूज़ की है। डीएपी हमने इस्तेमाल करना ही छोड़ दी है, ना मिलने की वजह से। अच्छा, मिलती ही नहीं आप जी? मिली नहीं है, मुनासिब रेट पे नहीं मिली। जब उसकी ज़रूरत थी तो उसका रेट अप हो गया था, अब यूरिया की ज़रूरत है तो यूरिया का रेट अप हो जाता है। पानी की क्या कंडीशन है जी? नहरी पानी का सिस्टम कैसा है आपके इलाका में? पानी का निज़ाम जो है वो ठीक है, नॉर्मल रेंज में पानी मिलता है। अगर ये तो सालाना पानी की बंदिश है ना, उस वजह से नहीं मिला। बाकी नॉर्मल रेंज में जो है वो पानी तकरीबन रूटीन में मिलता रहता है। उसके साथ साथ काफ़ी किसानों ने कुछ शिकायत की है कि हमें जो सीड है, बीज है ना, हमें वो सही तरीके से नहीं मिलता। 1 नंबर 2 नंबर की हमें पहचान नहीं है। मार्केट में इतनी कंपनियां वगैरह हैं कि समझ नहीं आती किसका बीज हमने इस्तेमाल करना है। अगर हम एक एक दफ़ा नाक्स बीज हमें मिल जाए तो हमारा जो सीज़न है वो ख़राब हो जाता है। तो इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं? आपके बीज का क्या प्रॉब्लम है? नहीं, बीज नाकस भी मिलता है, पहचान तो वाकई नहीं है। बाकी मार्केटिंग में भी यही है कि रेट बताते कुछ हैं, जब खरीदने जाते हैं तो कुछ खरीदते हैं। हमारा एक अजीज़ है, वो उसने फ़ोन किया था ओकाड़े में मक्की के सीड के लिए। उन्होंने कहा था एक थैला आपको मिलेगा 13,500 रुपये का, 12,500 का। जब वो यहाँ से चले गए उधर मार्केटिंग करने के लिए तो उन्होंने कहा नहीं, हम तो 13,500 का देंगे। इस तरह की ब्लैक मेलिंग होती है, जब आदमी को रेट बताते कुछ हैं, जब ख़रीदने का टाइम आता है तो वो अपनी मन मर्जी करते हैं। बाकी जो सीड है वो तो वाकई आम इंसान, जो आम किसान है उसको उसकी पहचान बहुत कम है। बहुत तजर्बाकार जो हैं वो पहचान लेते हैं। महंगाई का तनासब मियाँ साहब बहुत बढ़ गया है कि एक आम आदमी जो मज़दूर बंदा है उसके लिए 2 टाइम का खाना खाना भी बहुत मुश्किल से मुश्किल तर हो गया है। तो इसकी बुनियादी वजह क्या समझते हैं? इतनी महंगाई क्यों हो चुकी है? नहीं, इसमें माफिया का भी असर है, लेकिन फिर वही बात होगी कि इंतज़ाम तो इंतज़ामिया ने करना होता है ना। वो अगर किसी को सज़ा देंगे
تو اس خوف سے وہ اس پہ کنٹرول کریں گے. اگر کوئی انتظامیہ وغیرہ کا اس کو پوچھتا ہی نہیں، صبح سودا لینے جاتے ہیں تو ایک ریٹ ہوتا ہے، شام کو جاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ گورنمنٹ نے یہ ریٹ کر دیا ہے. جس طرح شیر رشید صاحب نے اپنی کابینہ میں بتایا تھا کہ باہر میں ریٹ ہو رہے ہیں، وزیر خزانہ صاحب کے پاس ریٹ اور ہوتے ہیں. یہ تو انتظامیہ یا حکومت کا ہی کام ہے نا، اس کو کنٹرول کرے. عام یہ ریاست کی ذمہ داری ہے. ہمارے اگر تحصیل ہے سمندری، اس کے اے سی صاحب کی ذمہ داری ہے، یا عوامی نمائندگان جو ہیں ہمارے، ان کا کردار ہے، کیونکہ انہوں نے سیاست میں اپنا کردار ادا کرنا ہے عوام کو سہولت دے کر. اگر وہ سہولت نہیں دیں گے تو کیا اس کا فائدہ ہوگا؟ وہ نمائندگی تو صحیح طرح نہیں نہ ہو سکے گی. 3 سال مکمل ہو گئے ہیں جی پی ٹی آئی حکومت کو، چوتھا سال بھی آدھا کمپلیٹ ہو چکا ہے. 3.5 سال آپ کہہ سکتے ہیں. کتنے کو ترقیاتی کام ہوئے ہیں آپ کے علاقہ میں اس حکومت میں؟ نہیں، ہمارے علاقہ میں تو زیادہ تر کوئی ترقی کام نہیں ہوئی ہے. ہمارے پاس سے سائبہ روڈ گزرتا ہے، اس کو 1.5 سال ہو چکا ہے، اس پہ پتھر پڑا ہے، خاکہ بھی نہیں ڈالا گیا، وہ اسی طرح ہے، اس کی ریپیئرنگ نہیں ہو رہی. کہتے ہیں کہ ٹھیکیدار کہتا ہے سٹے ہو گیا ہے. اسی طرح سمندری میں تو تاندلہ روڈ ہے، اس کا کام بھی اسی طرح جا رہا ہے. ترقیاتی کام تو نظر آ رہے ہیں، کوئی اتنے زیادہ نہیں ہوئے. جی، تو لاسٹ میں میاں صاحب کیا پیغام دینا چاہیں گے حکومت پنجاب کو، حکومت پاکستان کو، جس کے سے ہمارے ذمہ دار کو کچھ سپورٹ مل سکے، جو یا کہ اس طرح کی کوئی حکومت کی پالیسی ہو، اگر کوئی سبسڈی دینا چاہتی ہے حکومت تو ڈائریکٹ ذمہ دار کو، ہر چھوٹے بڑے کسان کو اس سے فائدہ حاصل ہو سکے. اس کے علاوہ آپ کے علاقہ کی جو بنیادی مسئلہ ہے، جس کے آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بڑی پرابلم ہے ہمارے علاقہ کی، یہ مسئلہ گورنمنٹ کا کام حل کرنا کام بنتا ہے، تو اس بارے میں کوئی بھی آپ پیغام دینا چاہیں ہمارے ذریعے پیغام پہنچا سکتے ہیں. نہیں، گورنمنٹ کا ذمہ داری تو بہت زیادہ بنتی ہے نا اس میں، اور کام کے لحاظ سے بھی گورنمنٹ کی سب ذمہ داری ہے. لیکن بنیادی ضرورتیں ہوتی ہیں، کوئی پڑھائی کے لیے انتظام ہو، بنیادی طور پہ صحت کے لیے ہو. یہ جو صحت کارڈ کا ہے وہ گورنمنٹ نے ایشو کیے ہیں، اگر یوز ہوتے ہیں تو یہ تو بہت اچھا قدم ہے گورنمنٹ کا، ہر ایک کو سہولت اس سے مل رہی ہے. باقی 3.5 سال ہو چکے ہیں جو گورنمنٹ کو کام کرنے چاہیے تھے، اس لحاظ سے نہیں. ہم نے بیسیکلی خود پی ٹی آئی کو سپورٹ کیا ہے، پی ٹی آئی کو ووٹ دیا ہے، لیکن جو امیدیں وابستہ تھیں وہ کام نہیں ہو سکے. جو تبدیلی کا نعرہ تھا، وہ تبدیلی کا نعرہ مہنگائی کے علاوہ کوئی نظر نہیں آیا. ابھی تو مہنگائی کا ہی نظام چل رہا ہے. باقی یہ سب ذمہ داری ہوتی ہے گورنمنٹ کی، اور گورنمنٹ کو چاہیے کہ اپنی عوام کے لیے عوامی نمائندگان جو ہیں ان کو چاہیے کہ اپنے حلقے کے لیے آواز اٹھاتے رہیں. اگر وہ آواز اٹھائیں گے تو علاقے میں کام ہوگا. ہمارا بیسیکلی تعلق ہے گجرات سے، ادھر چودھری پرویز لائی ہیں، ان کا مثلا اس علاقے میں نام ہے، ادھر ترقیاتی کام ہوتے ہیں کیونکہ وہ اچھی نمائندگی کرتے ہیں. اگر ہمارے نمائندگان اچھی نمائندگی نہیں کریں گے تو پھر وہ ترقیاتی کام نہیں ہوں گے. اس لحاظ سے گورنمنٹ کے جو بھی نمائندے ہیں، ہمارے عوامی نمائندے ہیں، ان کو چاہیے کہ اپنے علاقے کے کاموں میں دلچسپی لیں تاکہ آئندہ ان کے لیے بھی یہ آسانیاں پیدا ہو سکیں. جی بہت شکریہ. یہ تھے جی میاں شفقت نواز صاحب، بڑی اچھی باتیں کی انہوں نے. ذمہ داری کے معاملے میں ان کا کہنا تھا کہ کچھ علاقے کا یا ان کا ذمہ دار کی کنڈیشن ٹھیک نہیں ہے، مہنگائی کا تناسب بہت بڑا ہوا ہے، کھادیں مل نہیں رہی ہیں ان کو، اور بیج بھی صحیح طریقے سے نہیں مل رہے. اور ان کا لاسٹ پہ پیغام تھا حکومت پاکستان کے لیے کہ یہ سب کام جو بھی ہیں، مافیا کو کنٹرول کرنا، ایسے جو بھی کام ہے، مہنگائی کے اپنی مرضی کے لوگ جو ہے ریٹ لگا کے بیٹھے ہیں، اس کو کنٹرول کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے. ہمارے جو بیوروکریسی ہے اس کی ذمہ داری بنتی ہے. تو وہ اگر اس پہ ابھی 1.5 سال پڑا ہے پی ٹی آئی حکومت کو، اس پہ زیادہ سے زیادہ غور کریں تاکہ توجہ دیں اس معاملے پہ، تاکہ ہمارا کسان ہے، ہمارا زمین دار ہے، ہمارے چھوٹے طبقہ کے لوگ ہیں وہ خوشحال ہو سکیں. اس کے ساتھ ساتھ ان کا کہنا تھا اپنے علاقہ کے عوامی نمائندگان ہیں، جو ایم پی اے صاحبان ہیں، ایم این اے صاحبان ہیں، ان کو چاہیے کہ اس علاقہ کی آواز اسمبلی میں اٹھائیں، جا کے جو بھی مسائل ہیں ان کو حل کروائیں، تو مزید ہمارا ملک جو ترقی کرے. کیمرہ مین اسد اللہ نیازی کے ساتھ ساجد علی، ساجد، انصاف ڈیجیٹل نیوز.